अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ एहसानुल हक एडवोकेट विथ यू। हम अपना प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं। हमने काफ़ी सारे प्रोग्राम किए हैं जो प्रॉपर्टी पे भी हैं, बिज़नेस में भी हैं, फैमिली पे भी हैं और दीगर और चीज़ें हैं उनके ऊपर भी किए। हमने गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट भी की है कि भाई जो मकानात वग़ैरह हैं, जो पोर्शन वग़ैरह हैं, उसको भी जो है ना रेगुलराइज़ करने की बात की जाए। और सिंध गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करी है पर्सनल कैपेसिटी में कि इन लोगों का ख्याल किया जाए जिन लोगों के वालिदैन इस दुनिया में नहीं रहते और वो दर दर मारे मारे फिरते हैं। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि उनको उनकी जगह पे ही रखा जाए और उनको बाकायदा परमिशन दी जाए। अगर वो उनके जायज़ मकानात हैं, अलॉटेड हैं और किसी ऐसे एरिया में नहीं हैं जहाँ पर जो है ना ये इलीगैलिटी क्रिएट हो, तो उनके लिए थोड़ा सा कंसिडरेशन होना चाहिए। ये मैं अपनी पर्सनल फीलिंग्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये तो वो बात है। दूसरा बात ये है कहने की कि भाई आपके लिए जो हम प्रोग्राम तैयार करते हैं इसमें हमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है और बहुत बड़े सब्जेक्ट को ना छोटे अल्फाजों में पिरो के आपको समझाना पड़ता है। तो आप हमारा प्रोग्राम देखेंगे, इंशाल्लाह मुस्तफ़ीद होंगे। जिन लोगों ने हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे दरख्वास्त है कि वो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ उनको मिलें। और पीछे जो वीडियो हमने डाली हुई हैं उनमें भी अगर कोई वीडियो उनको देखना चाहते हैं तो वो भी देखें। तकरीबन 44 वीडियो है इस वक्त जो इसमें चली है, जिसमें प्रॉपर्टी है, बिज़नेस है, फैमिली है और दीगर मैटर्स हैं। तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके लिए भी फ़ायदेमंद और औरों के लिए। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि ये कार खैर है और इससे हमें कोई इस्तेफ़ादा नहीं है, लेकिन हम आवाम की भलाई के लिए इस प्रोग्राम को कर रहे हैं। तो लिहाजा चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हमारा जो टॉपिक है उसका जो उन्वान है वो है पार्टनरशिप, बिज़नेस पार्टनरशिप। बिज़नेस पार्टनरशिप क्या होती है, बिज़नेस पार्टनरशिप डीड क्या होती है, बिज़नेस पार्टनरशिप एग्रीमेंट्स क्या होते हैं। इस हवाले से आज हमने प्रोग्राम करने की जसारत की है और कोशिश करेंगे कि आपको कुछ लीगल और कुछ बिज़नेस के बारे में बता दिया जाए। देखिए नाजरीन, पार्टनरशिप जो होती है वो हमेशा कम से कम दो आदमियों के दरमियान होती है। अब दो आदमियों के दरमियान बराबरी की बुनियाद पे भी होती है और डिफरेंट परसेंटेज पे भी होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई आदमी 50% का हिस्सेदार है, कोई आदमी 40% का, कोई 30% का, कोई 20% का, एज़ पर द केस। ये तो एक बात हो गई। दूसरी बात ये होती है कि दोनों फरीक़ैन अगर बराबरी की बुनियाद पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ख़र्चे उठा रहे हैं, अगर जगह किराए की है किराया दे रहे हैं, बिजली के बिल दे रहे हैं, अगर मुलाजिम है तो तनख्वाहें भी दे रहे हैं, ये सारी बातें उस एग्रीमेंट में लिखी जाती हैं। फिर दूसरी बात ये होती है कि एग्रीमेंट का टॉपिक क्या है, यानी हम क्या एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, कौन सा एग्रीमेंट कर रहे हैं, बिज़नेस क्या है, उस बिज़नेस के स्कोप क्या है, उसकी इन्वेस्टमेंट का रेशो क्या है, दोनों आदमी किस कदर रेशो डाल सकते हैं, क्या तीसरे पार्टनर को भी उसमें इन्वॉल्व कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े तो। और इसके अलावा बात ये भी है कि अगर तीसरा पार्टनर या चौथा पार्टनर और भी आ जाए तो उनका रेशो ऑफ प्रॉफिट क्या होना चाहिए, ये भी डिसाइड होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना एक्चुअली ये लिखी जाती हैं एग्रीमेंट ऑफ पार्टनरशिप में। जो एग्रीमेंट ऑफ पार्टनरशिप होता है उसे रजिस्टर कराने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन डीड ऑफ पार्टनरशिप जो होती है वो हमेशा रजिस्टर होती है। और डीड ऑफ पार्टनरशिप रजिस्टर कराने के लिए आपके पास टर्म्स एंड कंडीशन होनी चाहिए, तमाम बातें आपको मालूम होनी चाहिए। ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी उसमें होती हैं कि भाई इस वक्त से इस वक्त तक आप बैठेंगे, इस वक्त से इस वक्त तक मैं बैठूँगा या दोनों बैठेंगे। फिर उसके बाद उसके प्रॉफिट की कैलकुलेशन होती है कि भाई इसका जो मुनाफा आएगा, नफ़ा आएगा, तो उस नफ़े का जो बंटवारा है वो हफ्तेवार बुनियाद पे होगा, रोज़ की बुनियाद पे होगा, महीने की बुनियाद पे होगा, किस हिसाब से होगा। फिर बंटवारा जो है वो ज़ाहिरी बात है कि जो भी आपका हिस्सा बनता है, जो भी आपके मामलात होते हैं वो तमाम अखराजात निकालने के बाद होते हैं। तो कभी बहुत ज़्यादा नफ़ा भी होता है, कभी बराबरी में भी छोड़ता है आदमी, कभी नुकसान भी होता है। तो इसमें जो है ना बहुत जल्दी दिल नहीं हारना चाहिए, बहुत जल्दी जो है ना अपनी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। अच्छा, ये तो एक ऐसी सिचुएशन थी जिसमें दोनों पार्टनर बराबर के शरीक हैं। एक और भी पार्टनरशिप होती है जिसे हम कहते हैं भाई एक आदमी इन्वेस्टमेंट कर रहा है और दूसरे आदमी के पास टेक्नोलॉजी है।
تو ایک آدمی کی ٹیکنالوجی استعمال ہو رہی ہے اور دوسرے آدمی کا پیسہ استعمال ہو رہا ہے، تو یہ بھی ایک پارٹنرشپ ہوتی ہے۔ اسی طرح مختلف کاموں کی اگر کوئی ایکسپورٹ ہو رہا ہے، امپورٹ ہو رہا ہے مال، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں پارٹنرشپ کی بنیاد پہ چلتی ہیں، مگر پارٹنرشپ کے اندر ہمیشہ اصول ہوتے ہیں، اس میں ڈیوٹیز اینڈ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، اس میں ایکسپینسز ہوتے ہیں، اس میں انویسٹمنٹس ہوتی ہیں، اس میں اکاؤنٹ کھلتا ہے باقاعدہ فرم کا، اگر فرم کے لیے جگہ لی جاتی ہے تو اس جگہ کا حساب ہوتا ہے، خریدی جاتی ہے، ملکیت پہ لی جاتی ہے تو بھی دونوں پارٹنرز اس میں اپنا اپنا شیئر ڈالتے ہیں، اور اگر رینٹ پہ دیتے ہیں تو یا لیتے ہیں تو رینٹ کے اوپر بھی اپنا اپنا شیئر ڈالتے ہیں۔ اس طرح تمام شیئرز کو نکالنے کے بعد پروفٹ کا حساب کتاب کیا جاتا ہے۔ اچھا، اسی دوران میں اگر کوئی آپس میں نا اتفاقی ہو جائے یا کوئی مسئلہ ایسا بن جائے تو اس کے لیے ہم یہ کرتے ہیں کہ اس میں ایک شک یہ بھی لکھتے ہیں کہ بھائی ایک آربیٹریٹر آئے گا، یعنی مصالحتی بیچ میں ڈالیں گے، اور وہ مصالحتی دونوں آدمیوں کو قابل قبول ہوگا، یعنی جو وہ فیصلہ کرے گا وہ فیصلہ دونوں مصالحتیوں کو، دونوں پارٹنرز کو اس مصالحتی کا وہ جو فیصلہ ہے وہ منظور کرنا ہوگا۔ تو یہ ایک مصالحتی معاملے بھی آ جاتے ہیں، ڈیوٹیز بھی آ جاتی ہیں، رسپانسبلٹیز بھی آ جاتی ہیں، اور اس کے بعد جو ہے اس کام کو اگر آگے بڑھانا ہوگا، اگر کام بہت اچھا چل رہا ہے تو آگے مین پاور رکھنی ہوگی، آگے جو ہے نا لوگوں کو بھرتی کرنا ہوگا، نہیں کرنا ہوگا، کس کی ذمہ داری ہوگی بھرتی کرنے کی، کس کی ذمہ داری ہوگی مارکیٹنگ کے معاملات دیکھنے کی، اس میں ایک بات یہ بھی آتی ہے، اور اس میں کئی چیزیں آتی ہیں، مگر یہ یاد رکھیں کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس وقت بنتی ہیں جب آپ جو ہے نا ایگریمنٹ سائن کرتے ہیں۔ اگر جو ہے وہ ایگریمنٹ سائن نہیں ہوگا تو آپس میں پتہ ہی نہیں ہوگا کہ بھئی کس نے کیا معاملے کیے تھے، کیا نہیں کیے تھے۔ تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جو بھی ہم پارٹنرشپ کریں اس کا ایک باقاعدہ جو ہے نا ڈرافٹ بنائیں، اس کی ڈیڈ بنائیں یا ایگریمنٹ بنائیں، اس ایگریمنٹ میں تمام اخراجات کی ڈیٹیل ہو، منافع کی تقسیم ہو، اور اگر کوئی پارٹنر چھوڑنا چاہتا ہے تو نوٹس کا حساب کتاب بھی ہونا چاہیے، اور اگر چھوڑ کے جا رہا ہے تو اس کے جو واجبات نکلتے ہیں اس کی ادائیگی کا بھی طریقہ ہونا چاہیے، اس کا ٹائم بھی ہونا چاہیے کہ بھائی جو ہے نا یہ کتنے عرصے میں آپ کے پیسے دیے جائیں گے۔ اگر کوئی دستبرداری کرتا ہے کہ بھائی میں جو ہوں مجھ سے یہ کام نہیں ہو رہا، بھائی آپ اس کو سنبھال لیں، یا دوسری طرف یہ بھی ہے کہ بھئی ایک آدمی جو ہے وہ تو دیکھ رہا ہے کہ بزنس میں بہت اسکوپ ہے لیکن دوسرے آدمی کو نظر نہیں آ رہا، تو وہ یہ کرے گا کہ وہ کہے گا یار ایک کام کرو تم مجھے جو ہے نا اپنا حصہ بھی بیچ دو، تو وہ آدمی جو ہے اپنا حصہ بھی اس کو بیچ سکتا ہے، اس کا بھی طریقہ کار ایک طے ہو جاتا ہے کہ بھائی کیا کہتے ہیں کتنے عرصے میں آپ کو جو ہے نا یہ پیسے دینے ہوں گے، اور کمپنی کا نام بھی رکھا جاتا ہے، دونوں کی مرضی سے رکھا جاتا ہے، کمپنی کا جو اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ دونوں کے سگنیچر سے ہوتا ہے، پھر اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک دن کے اندر کتنی رقم ہم دے سکتے ہیں، نکلوا سکتے ہیں، کتنی رقم ہمیں نکلوانی چاہیے، اور یہ سارے معاملات جو بہت چیدہ باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، اور اس میں یہ ایک جنرل نالج کے لیے آپ کو بتائی ہیں تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ پارٹنرشپ ہوتی کیا ہے اور نفع نقصان کیا ہوتا ہے، کاروبار میں اگر جھگڑا ہو جائے تو کیا ہوتا ہے، مصالحتی کا کیا کردار ہوتا ہے، مصالحتی کی دونوں فریقین جو ہوتے ہیں ڈیوٹی باؤنڈ ہوتے ہیں کہ وہ دونوں شخص جو ہیں اس مصالحتی کی بات کو مانیں، اس کے فیصلے کو مانیں۔ دوسرا یہ ہے اگر کوئی چھوڑ کے جانا چاہتا ہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا، اس کا ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے کہ اتنے پیریڈ میں میرے پیسے مجھے واپس کر دیے جائیں۔ اسی طرح اگر کسی خدا نخواستہ کسی پارٹنر کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے پیچھے جو رہتے ہیں اس کے لاحقین، کیا لاحقین اس میں حصہ ڈال سکتے ہیں، کیا وہ پارٹنر جو ہے اس لاحقین کا خیال رکھے گا یا نہیں رکھے گا، یا ایسی صورت میں پہلے سے لکھا ہوتا ہے کہ بھائی اس کو فارغ کر دیا جائے گا، یا جب تک کمپنی چلے گی وہ جو ہمارا پارٹنر ہے جو اب اس دنیا میں نہیں رہا اس کے تمام اخراجات جو ہیں جو جس طرح وہ ہمارے ساتھ کام کرتا تھا اسی طرح اس کو ملیں گے۔ یہ چیدہ چیزیں ہیں جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں۔ اگر آپ کو یہ
مناسب لگے تو آپ ہماری بات دیکھ لیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو پرٹیکولر کوئی پارٹنرشپ ڈیڈ بنانی ہے، بہت سالڈ قسم کی بنانی ہے، تو وہ تو پھر آپ کسی وکیل سے ڈرافٹ کرائیں گے تو آپ کے لیے بہتر ہوگا. لہٰذا آج کا پروگرام بس اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.